बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पहले पाकिस्तान के सियासी मामलात में चीज़ें बड़ी तेज़ी से तब्दील होती थीं। आजकल पाकिस्तान के अदालती मामलात में चीज़ें लम्हा बलम्हा तब्दील हो रही हैं। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा चीफ जस्टिस उमरताब बंदयाल के सामने खुलकर खड़े हैं। गुज़श्ता 2-3 महीनों से हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस के दरमियान जो डिवाइड है वो खुलकर सामने आ गई है, लेकिन पसे पर्दा इस मामले में बहुत कुछ हो रहा है। पसे पर्दा इस तमाम तर मामले को मैनेज करने के लिए बहुत सी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 रुकनी बेंच ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाने का फैसला दिया है, तब से जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा खुलकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरताब बंदयाल के ख़िलाफ़ बोलना शुरू हुए। जो आइन की गोल्डन जुबली थी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 15 जजेस को मदऊ किया गया था, बुलाया गया था, लेकिन 15 में से सिर्फ एक जज काजी फ़ायज़ ईसा उस आइन की गोल्डन जुबली की तकरीब में कौमी असम्बली में गए। यानी ये इख्तलाफात गुज़श्ता 2-3 महीनों में खुलकर सामने आ चुके हैं, और जिस तरीके से वो आसिफ अली जरदारी, इसहाक डार और शहबाज शरीफ के साथ बैठे, उसने बहुत सारे मैसेजेस जो है वो लोगों को कन्वे किए। लेकिन मैं आपको बार बार इस मामले पर रिपोर्ट भी करता रहा कि पसे पर्दा इस मामले के अंदर बहुत कुछ हो रहा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरताब बंदयाल ने जब से ये इख्तलाफात खुलकर सामने आए हैं, तब से बेशुमार दफ़ा कोशिश की कि किसी तरीके से तमाम जजेस मुत्तफिक हो जाएं, किसी तरीके से तमाम जजेस एक पेज पर आ जाएं। काजी फ़ायज़ ईसा भी आइन की बहाली के लिए, आइन को बचाने के लिए, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाने के लिए एक पेज पर आ जाएं। इसी हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बेशुमार अफ्तारियों का एहतमाम किया गया। ईद उल फितर की छुट्टियों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरताब बंदयाल की जानिब से इशाया दिया गया, जिसमें 14 जजेस ने शिरकत की और जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा उस तकरीब में भी शरीक नहीं हुए। लेकिन आज सिद्दीक जान ने, नाजरीन कराम, एक बड़ी खबर दी है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरताब बंदयाल से जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा का अचानक राब्ता हुआ है। एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इस राब्ते के अंदर क्या कहा गया, जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा इन दिनों कौन से केसेस सुन रहे हैं, चैम्बर वर्क कितना कर रहे हैं, ये बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं। जैसे मैंने कहा कि पहले पाकिस्तान के सियासी मामलात में लम्हा बलम्हा तब्दीली आती थी। हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान के सियासी मामलात में कोई ना कोई नई डेवलपमेंट या अपडेट आ जाती थी। लेकिन पिछले 2-3 माह के दौरान अदालती मामलात भी पाकिस्तान के सियासी मामलात जैसे चल रहे हैं। हर गुजरते दिन के साथ हर रोज़ कोई ना कोई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रिलेटेड डेवलपमेंट आ रही होती है। सिद्दीक जान ने जो काजी फ़ायज़ ईसा से मुताल्लिक़ खबर दी है, मैं चाहता हूं पहले वो खबर सुने, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि पसे पर्दा क्या मामलात चल रहे हैं, क्या वाकई में तमाम जजेस मुत्तफिक हो जाएंगे। देखें, एक बात बड़ी क्लियर है कि इस वक्त शहबाज शरीफ की हुकूमत किसी सूरत नहीं चाहती कि ये तमाम जजेस मुत्तफिक हों। अगर ये तमाम जजेस मुत्तफिक होते हैं, अगर तमाम जजेस एक पेज पर आ जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा नुकसान शहबाज शरीफ की हुकूमत का होगा। जितना डिवाइड होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के दरमियान, जितना इख्तलाफ बढ़ेगा, उतना ही शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसलों को मुतनाज़िया बनाएगी। लेकिन अब ये जो अचानक राब्ता हुआ है, ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरताब बंदयाल को जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने सिद्दीक जान की खबर के मुताबिक ख़त लिखा है, उस ख़त के अंदर क्या है और आइंदा आने वाले दिनों में इस हवाले से कौन सी अहम डेवलपमेंट्स हो सकती हैं। सिद्दीक जान कहते हैं कि एक तरफ काजी फ़ायज़ ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिख कर कहते हैं कि मेरा कराची बेंच कैंसिल कर दें, शायद मुझे पीडीएम की ख्वाहिश पर फुल कोर्ट में बैठना पड़े। दूसरी तरफ 3 हफ्ते हो गए हैं बेंच में बैठकर काम करने से इनकारी हैं और सिर्फ चैम्बर वर्क कर रहे हैं। क्या काजी फ़ायज़ ईसा आम पाकिस्तानियों के केसेस नहीं सुनना चाहते, सिर्फ पीडीएम से मुतालिक केसेस सुनने में दिलचस्पी रखते हैं? एक सीनियर तरीन जज को इस तरह नाराज होकर नहीं बैठना चाहिए। जजेस को तनख्वाह हर पाकिस्तानी का केस सुनने की मिलती है, ना कि मनपसंद केसेस की समाअत करने की।
قاضی فائز عیسیٰ کے گروپ کے صحافیوں کی خاموشی چیک کریں. اگر چیف جسٹس نے قاضی صاحب کو کام سے روکا ہوتا تو اب تک یہ لوگ کپڑے پھاڑ کر ماتم کرتے ہوئے سڑکوں پر آ چکے ہوتے. امید ہے قاضی صاحب اس معاملے پر کوئی خط لکھ کر ان چند یوٹیوبرز کو بھیج دیں گے جن کو وہ پہلے خبریں اور خط بھجواتے یا لیک کرواتے ہیں. یہ صدیق جان نے بڑی زبردست اور اہم خبر بریک کی ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خط لکھا ہے کہ میرے جو کراچی کے کیسز ہیں، جو کراچی بینچ کے کیسز ہیں، ان کو منسوخ کیا جائے، ان کو کینسل کیا جائے، مجھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہی فارغ بیٹھنے دیا جائے، کیونکہ مجھے کسی بھی ٹائم پی ڈی ایم یعنی شہباز شریف کی حکومت مجھے کسی بھی وقت اپنے مطلب کے کیسز میں طلب کر سکتی ہے. یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت بیک اینڈ پر پس پردہ ججز کے درمیان کیا معاملات چل رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ صدیق جان یہ خبر دے رہے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پچھلے 2-3 ہفتوں سے کوئی کیس نہیں سنا. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہر وہ کیس سنے جو پی ڈی ایم حکومت سے متعلق ہے. اس وقت ناظرین کرام سپریم کورٹ آف پاکستان میں 2 بڑے امپورٹنٹ کیسز چل رہے ہیں. پہلا کیس ہے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 90 روز کے اندر انتخابات کا، اور دوسرا کیس ہے ملک بھر میں ایک ہی دن انتخابات کا. اب ان دونوں کیسز میں قاضی فائز عیسیٰ بینچ میں شامل نہیں ہیں. گو کہ شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے بار بار استدعا کی گئی سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے کہ اس معاملے پر فل کورٹ بنایا جائے، لیکن چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے فل کورٹ نہیں بنایا. اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہ تو یہ کیس سن رہے ہیں کیونکہ وہ اس بینچ کا حصہ نہیں ہے، جبکہ ان 2-3 ہفتوں کے دوران انہوں نے کوئی اور کیس بھی نہیں سنا. یعنی وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ صرف پی ڈی ایم کی حکومت کو فیور دینے کے لیے کوئی کیس سنیں. یعنی ججز کے درمیان معاملات اس نہج پر آ گئے ہیں کہ وہ تمام ججز جو عوام سے پیسے لیتے ہیں، عوام سے تنخواہ لیتے ہیں کہ انہوں نے عوام کو فلاح کے لیے کام کرنا ہے، وہ موصوف ججز صرف پی ڈی ایم کی حکومت کو ریلیف دینے کے لیے کیسز سننا چاہتے ہیں اور کوئی کیس سننا نہیں چاہتے. ناظرین کرام، صدیق جان کی اس خبر نے بڑا تہلکہ مچایا ہے، کیونکہ گزشتہ 2-3 ہفتوں کے دوران جتنا بھی معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر پریشر ڈالنے کا ہوا، جتنا بھی دباؤ چیف جسٹس عمر عطا بندیال پر ڈالنے کی کوشش کی گئی، ہر دفعہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کوئی نہ کوئی ایسا کام کیا جس سے دباؤ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال پر زیادہ پڑے. آپ کو یاد ہے وہ اختلافی نوٹ جو جسٹس اطہر من اللہ نے لکھا، پھر قاضی فائز عیسیٰ نے ایک اور فیصلے کے اندر چیف جسٹس کے خلاف نوٹ لکھا، مندو خیل نے لکھا. ان اختلافی نوٹس کو بنیاد بنا کر نون لیگ کی حکومت نے یہ واویلا مچانا شروع کر دیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ کا فیصلہ بڑا متنازع فیصلہ ہے. میں اسی لیے بار بار کہہ رہا تھا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال اس وقت شہباز شریف کی حکومت کو بند گلی میں لے جا کر توہین عدالت یا نااہل کروانا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ معاملات بڑے خراب ہو چکے ہیں. ان کے فیصلے کو، ان کے حکم کو متنازع بنانے کی کوشش شہباز شریف کی حکومت بھی کرے گی اور سپریم کورٹ کے اندر سے بھی ان کو مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا. اسی وجہ سے وہ کوئی بھی ویک پوائنٹ شہباز شریف کی حکومت کو یا ان ججز کو نہیں دینا چاہتے. اب آپ دیکھیں، ایک طرف کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خط لکھ رہے ہیں کہ میں کوئی اور کیس نہیں سنوں گا، مجھے کسی اور کیس کے سننے پر نہ لگایا جائے، میں صرف پی ڈی ایم کی حکومت کے کیسز سنوں گا، بصورت دیگر میں چیمبر ورک کرتا رہوں گا. اب صدیق جان کی اگر یہ خبر درست ہے تو اس پر انکوائری ضرور ہونی چاہیے کہ پچھلے 1-1.5 مہینے کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کتنے کیسز سنے ہیں، عوامی فلاح کے کتنے کیسز سنے ہیں. اگر کوئی کیس نہیں سنا تو چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو یہ چاہیے کہ فوری طور پر ان کو کہیں ڈیپیوٹ کریں، کہیں نہ کہیں لگائیں کہ وہ عوام کی فلاح کے کیسز سنیں، یا وہ جج صرف اس لیے بھرتی ہوئے ہیں کہ انہوں نے پی ڈی ایم حکومت کے کیسز سننے ہیں. بہرحال یہ ایک بڑی اہم اپڈیٹ ہے جو صدیق جان نے دی ہے. اس حوالے سے آئندہ کچھ دنوں کے اندر جو امپورٹنٹ مزید اپڈیٹس آئیں گی اس پر ضرور بات کریں گے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.